अब बिस्मिल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सदा खुश रहो, सदा आबाद रहो। और या परवरदिगार, जो इमरान ताहिर की पूरी वीडियो देखे, पूरी देखे, मालक उसकी पूरी जिंदगी मक्का बना दे, मदीना बना दे, जो वो मांगे अल्लाह उसे अता कर दे। अच्छा, मैं क्या ऐसे बंदे को जानता हूं जो मांगा करता था, है जी, यानी बाजारों में फिर के जिस तरह मांगते हैं, बेकारी होते हैं, फकीर होते हैं। पहले भी बड़ी बार मैं बता चुका हूं कि मांगने वाला को फकीर मत कहा करें। फकीर औलियाए इकराम के लिए ये इस्तिलाह है। बड़े बड़े लोगों से आप पूछ लें कि बनकर फकीर जाऊं सरकार की गली में। फकीर अल्लाह के वली को कहते हैं। जो मांगता है ना, उसे बेकारी कहा जाता है, बेगर शायद इंग्लिश में कहते हैं। तो एक बंदा था, मैं उसको जानता हूं, वो मांगा करता था, ठीक है जी। एक बार मतलब हमारे शहर में था, यार चलते फिरते उसे देख लिया, कभी वहां पर फिर रहा है मांग रहा है, कभी वहां पर फिर रहा है। एक बार मैं जा रहा था नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में, मैंने देखा एक पकोड़े बेचने वाला बंदा खड़ा है। मैंने देखा, मैंने सोचा यार ये बंदा मुझे जाना पहचाना लगता है। चला गया मैं 2-3 दिन इस तरह जाते हुए, कभी उधर देख लिया पकोड़े वाला। मैंने कहा यार इसको पहले कभी नहीं देखा, फिर भी पता चलता है मैंने देखा है, ये कौन है। एक दिन मुझे झमाका सा हुआ मेरे दिमाग में, ये मैंने कहा यार ये तो वो मांगने वाला है। मैं चला गया उसके पास, मैंने कहा हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। उसने कहा जी वालेकुम सलाम। मैंने कहा ये 5 रुपए के पकौड़े दे दें। ये एक बात आपको बताऊं, 5 रुपए ये सिक्का नजर आ रहा है, ये आजकल इसकी हैसियत नहीं है। उस दौर में पकौड़े महल 30 रुपए किलो थे, आजकल तो महल 600-700 रुपए किलो होंगे। यानी ये कुछ साल, यानी कि 15-20 साल पुरानी बात कर रहा हूँ। मैंने पकोड़े बहाने से लिए ना, मैंने कहा चल बात करूंगा। मैंने कहा यार मैं बुरा ना मनाना मेरी बात का, यार देखे एक बात करूंगा। कहने का नहीं करे, कोई क्यों बुरा मनाऊंगा। अब बता देखे, अब मेरे पास एक बंदा आया, वो मुझे कहे यार मैंने तुझे तो भीख मांगते हुए देखा है। अब मुझे तो बड़े दिल पर लगेगी यार, ये मुझे बेकारी कह रहा है। तो बंदा फिर अगला बात करते हुए डरता है कि यार इससे कैसे पूछूं। तो मैंने कहा यार मैंने आपको देखा, आप तो मांगा करते थे, भीख मांगते थे। उसने कहा बिल्कुल भाई, बिल्कुल मैं ही था, लेकिन मेरा अल्लाह ताला ने दिन बदल दिए। रमजान शरीफ चल रहा था, मुझे एक अल्लाह वाले ने एक वजीफा बताया है जी। अल्लाह वाले ने एक वजीफा बताया कि भाई तू रमजान का महीना है, ज़ाहिर रमजान में लोग ज़कात भी देते हैं, खैरात देते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देते हैं। और फिर आज ये सीजन होता है भिखारियों का, ठीक है, कमाई का, तो ज़ाहिर है उसका भी था। तो एक बंदे ने उसे अमल बताया, तो वो अंदर से खुददार था वो भिखारी। उसने कहा कि हाँ ठीक है। उसने कहा कि वो बंदा जो उससे मिला, वो पकोड़े जो बेच रहा था, उसने मुझे अपना वाकया बताया कि भाई देखो मैं पहले भिखारी था, आप भी गवाह है, आप पकोड़े बेचता हूँ। और अल्लाह के फजल और करम से, ये उस दौर की बात है जब 25-30 रुपए किलो थे पकोड़े, यानी 5 रुपए के एक किस्म के पाव पकोड़े आ जाते थे, या 200 ग्राम आ जाते थे, इस तरह अच्छे खासे बन जाते थे। तो कहने लगा कि अब देखो कि ये वो दौर है कि मैं, हालांकि मांगने से ज्यादा पैसा मिलता है, समझ गए ना। अब एक बंदा है, वो मांग रहा है, वो 1000 रुपए की दिहाड़ी लगाता है, पकोड़े बेचेगा, हो सकता है 200 रुपये बचे, ठीक है ना। इसी तरह वो कहता है कि मांगता था तो 100-150 रुपया होता था, पकोड़े बेच के 700-800 रुपया रोज कमाता हूं। और 700-800 रुपया मैं आज की बात नहीं कर रहा, 20 साल या इससे भी ज्यादा हो चुके होंगे की बात है, जब बड़ा ये 700-800 रुपया किसी को मिल जाए तो मैं कहता हूं कि वजीर आजम की इतनी तरह ना होगी, उस दौर के मुताबिक बात कर रहा हूं। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि कहने लगा कि मुझे एक अल्लाह वाला मिला, कहने लगा भाई तू जो बंदा मांगता है ना, ठीक है, चाहे वो जितना मर्जी नेक हो, जब बरोजे क्यामत वो उठाया जाएगा ना, तो उसके चेहरे पर, माथे पर एक दाग होगा। पूरी जितनी भी इंसानियत, ज़ाहिर करोड़ों अरबों बंदे फोत हो चुके हैं पहले, वो सब इकट्ठे होंगे मैदान मैशर में। हर बंदा तुझे पहचानेगा कि ये बेकारी था, है जी। जो बंदा मांगता है ना, खासकर वो बंदा जिसको आदत पड़ जाती है मांगने की, इस तरह हाथ फैलाने की, वो जब क्यामत के दिन उठेगा ना, तो उसके चेहरे पर, एक माथे पर एक दाग होगा, जिससे दुनिया खलकत पहचान जाएगी कि ये बेकारी था। तो उस अल्लाह वाले ने उस बेकारी को कहा कि तू एक, तुझे मैं, रमजान चल रहा है, तुझे एक इसम आजम बताता हूं, आसमान की तरफ इस तरह उंगली उठाकर पढ़ और ये अमल तू जारी रख, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तेरा ऐसा सबब लगाएगा,
تو اپنا کاروبار بھی کر لے گا اور تجھے جتنی بھی کمیاں ہیں نا اللہ دور کرے گا، اور ہو سکتا ہے بیکاری بن کے جتنے پیسے تو کماتا ہے ہو سکتا ہے اس سے تو 100 گنا اوپر کمائے۔ تو اس نے کہا مجھے بتائیے، پھر اس کو اس اللہ والے نے عمل بتایا، کہتا ہے کہ میں پکوڑے بیچتا ہوں اور 500-700 روپے بچتا ہے، بیکاری تھا 100-150 روپے مل جاتا تھا۔ تو مطلب ہے کہ اب ظاہر ہے تو تھوڑا بہت اس کی جو ٹانگ تھی تھوڑی خراب تھی، لیکن ظاہر ہے پکوڑے ایک جگہ کھڑے ہو کے اس نے بیچنے ہیں، گھر میں اس کو بیوی بنا دیتی ہوگی جو سامان تھا۔ تو اللہ کے فضل سے کہتا ہے کہ اب اللہ کا بہت شکر ہے، بہترین زندگی گزار رہا ہوں۔ تو وہ عمل کیا تھا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، وہی بتانے آئے ہوں ہیں جی۔ تو رمضان کا مہینہ ہے، آخری عشرہ چل رہا ہے، یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی زندگی میں آپ بھی کبھی کہا کرو گے۔ اور یہ رمضان کی بات نہیں ہے، رمضان کے علاوہ میرے ہر وظیفے کو میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی خاص مخصوص دن کا یا مہینے کا وظیفہ میں بتاؤں تو میں کہتا ہوں عام دنوں میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو مخصوص دن ہوتے ہیں جیسے کہ میں نے کہا یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس میں یہ عمل کریں، اس میں ظاہر ہے رمضان کی برکتیں بھی شامل ہو جائیں گی۔ تو عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں چینل بولو نا بھائی، بولا کرو نا، ہاں جی سبسکرائب کر دیں اور ایک کمنٹ بھی کر دیجئے گا۔ آپ نے دوستو کیا عمل کرنا ہے؟ کبھی زندگی میں کبھی آپ کو پریشانی آ جائے، دنیا آپ پر ظلم ڈھا رہی ہو، رشتہ داری ختم ہو چکی ہو، دولت کے علاوہ کوئی رشتہ دار نہ بنتا ہو، لوگ کنڈ کر دے لنگ دے جاون رشتہ دار قریبی، کنڈ کر لنگ دے جاون رشتہ دار قریبی، تو لوگ آپ کی طرف پیٹ کر کے جا رہے ہو تو ایک عمل کریں دوستو۔ جو بندہ چاہتا ہے نا کہ وہ زندگی میں محتاجی اس کی ختم ہو جائے، تو اللہ پاک کا ایک بہت بڑا اسم اعظم ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، یا ذل جلال والاکرام، جس کی حکومت زمینوں آسمان اور کائناتوں پر ہے اور جس کی حکومت کو زوال نہیں ہے۔ اللہ تیری حکومت کو زوال نہیں ہے، مجھے بھی زوال سے بچا لینا، یہ مطلب نکالیں اس یا ذل جلال والاکرام۔ جو بندہ ابھی یہ ویڈیو ختم ہوتا آزما کے آپ دیکھیں، جو بندہ اس طرح آسمان کی طرف انگلی کر کے، لیکن جب وہ یہ عمل کر رہا ہو دو چیزیں اس نے کرنی ہیں۔ ایک کیا ہے چیز؟ ایک یہ چیز ہے کہ جناب من آپ اکیلے ہوں، آپ کے ارد گرد کوئی لوگ نہ ہوں، اور دوسرا ظاہر اکیلے ہوں گے تو بات چیت بھی نہیں کریں گے، یہ عمل کرتے ہوئے بات نہیں کرنی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ آپ چھت پر چلے جائیں تھلوں آواز آ جائے پترے جا کے افطاری لے کے آ، تو پھر آپ جواب دیں ابھی نہیں میں آ سکتا وظیفہ کر رہا ہوں تو میں مثال کے طور پہ بات کی ہے نا۔ تو آپ نے ایک تو بات نہیں کرنی اس دوران، اور دوسرا اکیلے آپ ہوں، چھت پر چلے جائیں یا آپ سین میں ہیں یا جس طرح بھی ہے، رات کو کر لیں زیادہ مناسب ہے۔ جو بندہ آسمان کی طرف اس طرح انگلی کر کے، یہ دیکھیں، جو بندہ آسمان کی طرف اس طرح انگلی کر کے کیا پڑھتا ہے؟ یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا حیو یا قیوم۔ میں کہتا ہوں ازما کر دیکھنا کبھی زندگی میں، مجھے اس طرح ہاتھ اٹھا کر مجھے آپ دعائیں دیا کرو گے کہ عمران بھائی بہت زبردست عمل بتایا، اس طرح ہاتھ اٹھا کر انگلی آسمان کی طرف، یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا حیو یا قیوم۔ میں کہتا ہوں جی کہ آپ کی وہ حاجتیں بھی پوری ہوں گی نا جو آپ کے محلے والوں نے مانگی ہوں گی۔ یہ میں بطور مثال بات کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آگے پیچھے ہر آپ کی کمی رب پوری فرمائے گا۔ عمل کیا کریں؟ بس کچھ دن یہ عمل کریں، اکیلے بوضو اور کسی سے بات نہ کریں۔ دو کام آپ کو بتائیں نا کہ ایک تو اکیلے آپ ہوں، کوئی آپ کے ارد گرد نہ ہو، اور بوضو ہوں اور کسی سے بات نہ کریں۔ ہو سکتا ہے نا کہ بندہ دوسرے کمرے میں ہو تو ادھر سے امی جی کی آواز آ جائے، جاؤ بھائی باہر سے دہی لے آؤ تو بات اس طرح، یا ذل جلال والاکرام بحق کے یا حیو یا قیوم 500 مرتبہ پڑھ کے دعا کیا کریں۔ چند دن یہ عمل بندہ جو کرتا ہے نا، رب کائنات اس کی دنیا بدل دیتا ہے۔ ازما کر دیکھو، نہیں یقین تو دوستو اپنے بھائی عمران طاہر کو اب اجازت دیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔